देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत हाजरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 63A केस का फैसला कलअदम करार दे दिया और करार देते हुए नज़रसानी की अपीलें मुतफ़िक़ा तौर पर मंजूर कर ली। ये फैसला सियाह बाप है या सुनहरी किताब, बहस दोनों जानिब छिड़ चुकी है, लेकिन एक बात तय है, आज जमहूरियत को डेंट ज़रूर पड़ा है। फ्लोर क्रॉसिंग के लिए रास्ता हमवार किया गया है, सियासतदानों की मंडियां लगाने के लिए एक मौका फराहम किया गया है। सोचा था हम आगे बढ़ेंगे, जमहूरियत की हकीकी रूह के बहाल करेंगे, मगर अफसोस ऐसा ना हुआ और ना ऐसा होते हुए दिखाई दे रहा है। यहाँ नाज़रीन की मालूमात के लिए केस का मुख्तसर पस मंजर बताते चलें कि 17 मई 2022 को सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 63A की तशरीह से मुतालिक सदारती रेफरेंस पर फैसले में कहा था कि मुनहरिफ रुकन असेंबली का पार्टी पॉलिसी के खिलाफ दिया गया वोट काउंट नहीं होगा। ताहयात नाअहली या नाअहली की मुद्दत का तयन पार्लिमान करेगा। पहले आपको 63A केस का पस मंजर समझाते हैं। आर्टिकल 63A की तशरीह से मुतालिक केस का पस मंजर क्या है, वो ये कि 2022 में जब साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पेश की गई, उस वक्त सुप्रीम कोर्ट बार की जानिब से मामलात उठाए गए थे। सदर आरिफ अलवी की जानिब से एक रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट को भेजा गया। रेफरेंस में कहा गया कि आर्टिकल 63A की तशरीह की जाए, साथ साथ ये राय दी जाए कि आया मुनहरिफ रुकन का वोट शुमार होगा या नहीं। मुनहरिफ रुकन पार्टी पॉलिसी से हटकर वोट डाले तो नाअहली की मुद्दत को ताहयात कर दिया जाए, क्योंकि 62(1)F की तरह 63A में भी नाअहली की मुद्दत का जिक्र नहीं है। उमर अता बंदियाल ने दरख्वास्तों को इकट्ठा करके फैसला सुना दिया। फैसले में कहा गया कि मुनहरिफ रुकन का वोट शुमार नहीं होगा। 2 साल कबल जब आइन के आर्टिकल 63A की तशरीह से मुतालिक बेंचेस बनते थे, तब मुस्लिम लीग नून के लोग क्या कहते थे, आइए सुनते हैं। मेरा ख्याल है जो सबसे ज़्यादा नुकसान पहुँचा रहे हैं वो 2 अफराद हैं जो आइन के मुहाफ़िज़, सबसे बड़े आइन के मुहाफ़िज़ बने हुए हैं। एक चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर साहब और एक हमारे चीफ जस्टिस साहब। चीफ जस्टिस साहब ने 20 तारीख क्यों फुल कोर्ट बनाए, उसका फैसला सबको कबूल होगा। अगर फुल कोर्ट का मुतालबा मान लिया जाता तो कौन है पाकिस्तान में उसके फैसले से इख्तिलाफ करता। अगर फुल कोर्ट बन जाता तो खौफ था ना, इस वजह से फुल कोर्ट नहीं बनाया। पहले दिन से डिमांड हम कर रहे हैं कि जी फुल कोर्ट बना लें। अगर फुल बेंच तश्कील नहीं दिया जाता तो हम फिर इस प्रोसीडिंग्स का जो है बाइकआउट करेंगे। इस वक्त पूरी कौम ये मुतालबा कर रही है, फुल कोर्ट रेफरेंस, फुल कोर्ट समाअत होनी चाहिए। 63A के रेफरेंस में पूरी अदालत ये फैसला दे, सरे तस्लीम खम करके जाएंगे। यहाँ चाहिए तो ये था कि एक फुल कोर्ट की मीटिंग कॉल होती, कौम को एक पैगाम दिया जाता कि पूरी सुप्रीम कोर्ट मुत्तहिद है, किसी किस्म की तकसीम नहीं है। जी, तो आपने सुना, तमाम ही मुस्लिम लीग नून के शॉट हमने इकट्ठे किए हमारी टीम ने और रिसर्च चीफ ने, और आज सारों के सुनाए, शुरू से लेके नवाज शरीफ से लेके शहबाज शरीफ, मरीम नवाज और जितने इनके मिनिस्टर थे वो क्या कहते थे, हमने ये सुना। अब सवाल ये कि मुस्लिम लीग नून मफादात की जंग में इस कदर खामोश क्यों हो गई है। चीफ जस्टिस के इस फैसले को वकला ने भी शदीद तनकीद का निशाना बनाया हुआ है। कल सीनियर कानूनदान एतजाज अहसन चीफ जस्टिस से मुतालिक उन्होंने क्या कहा, आइए वो सुनते हैं। मेरा ख्याल है जो सबसे ज़्यादा नुकसान पहुँचा रहे हैं वो 2 अफराद हैं जो आइन के मुहाफ़िज़, सबसे बड़े आइन के मुहाफ़िज़ बने हुए हैं। एक चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर साहब और एक हमारे चीफ जस्टिस साहब। चीफ जस्टिस साहब ने 20 तारीख इस्लामाबाद की तीनों नुमाइंदा बार एसोसिएशंस, हाई कोर्ट बार, इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट बार और इस्लामाबाद बार कौंसिल ने आईनी तरमीम को मुस्तरद करते हुए इनके खिलाफ मज़ाहमत करने का ऐलान कर दिया है। आज का सबसे बड़ा सवाल अब यही है कि चीफ जस्टिस की मुलाजमत में तोसी होगी और फिर सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले पर इस वक्त क्या जो हमारे सियासतदान है वो समझ रहे हैं, और अब हुकूमत के लिए आईनी तरमीम लाना आसान हो जाएगा। फैसले का आईनी तरमीम पर क्या असरात हो सकते हैं, इस सब पर बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी साहब, सीनियर अहम रहनुमा है जी, सीजन पॉलिटिशियन है, उनको खुशामदेद कहते हैं। बहुत शुक्रिया फवाद चौधरी साहब, आपकी कीमती वक्त। फवाद चौधरी साहब, ये फैसला 63A का केस कलअदम करार दे दिया चीफ जस्टिस ने। कल बड़े ज़्यादा
बरहम नज़र आए और आपने देखा कि कोर्ट की प्रोसीडिंग्स जिस तरह चल रही हैं, अब तो 1 to 1 वो सबको डांट रहे हैं, बात कर रहे हैं, और फिर आज इस तरह से उन्होंने कलअदम करार देते हुए नज़रसानी की अपीलें मुतफ़िक़ा तौर पे मंजूर कर ली इस केस में। आप कैसे देखते हैं सारे मामले को? देखिए ना जी, इसमें इशू ये है कि एक तो इसकी लीगल साइड है और एक इसकी पॉलिटिकल साइड है। जो पॉलिटिकल साइड है वो तो वाज़ेह है कि चीफ जस्टिस साहब ने फैसला किया कि जो भी केस जिससे के नंबर बढ़ते हैं पार्लियामेंट में, उसको वो खुद हेड करते हैं। इससे पहले उन्होंने नून लीग को 3 सीटें दिलवा दी, इलेक्शन कमीशन से रिकाउंट करवा दी, और उसके बाद इस बेंच के ऊपर भी वो बैठ गए। यानी हर वो फैसला जिसका मकसद ये था कि किसी तरीके से ये नंबर बढ़े नून लीग का, पीपल्स पार्टी का, वो उन्होंने किया। और जाहिर है कि ये जो टाइमिंग है, हर एक को पता है कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के लिए है, और कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट का वाहिद मकसद ये है कि फायज ईसा साहब को 3 साल और दिए जाएं। तो ये तो एक जो मेला फ्राइडे है वो तो बिल्कुल आप समझिए कि जिसको हम कहते हैं ना फ्लोटिंग ऑन द रिकॉर्ड है। जहां तक इसका लीगल पहलू है उसमें भी बड़ी कंट्रोवर्सीज हैं। एक ऑर्डिनेंस आया, उस ऑर्डिनेंस ने चीफ जस्टिस को ये इख्तियार दे दिया कि वो अपनी मर्जी से एक जज शामिल कर लें और बेंच बना दें। यानी जो तय किया था कि 3 सीनियर मोस्ट जजेस बैठ के फैसला करेंगे कि बेंचेस क्या होंगे, उसको दोबारा चीफ जस्टिस साहब की मर्जी के मुताबिक क्लेम कर दिया गया। उसमें भी हुक्म ये है कि जो ऑर्डिनेंस है वो कहता है कि 3 जजेस बेंच बनाएंगे, जबकि चीफ जस्टिस साहब ने जो बेंच बनाए वो 2 जजेस ने, अमीनुद्दीन ने और इसके साथ फायज ईसा साहब ने मिलकर बनाए। तो इसलिए जो मामला है वो ये है कि इसमें बहुत ज्यादा जो पॉलिटिक्स भी है और इसका जो टेक्निकल पहलू है वो भी जाहिर है कि बड़ा जो है वो कंट्रोवर्शियल है। और इसके नतीजे में जो भी तरमीम मंजूर होगी उसका जो अहमियत है उसकी कोई वो उसको इखलाकी तो कोई पजीराई नहीं मिल सकती। और आप देखेंगे कि ये सिर्फ एक जो पीसीओ है उसी के तौर पे ही इसको दिया जाएगा। अब बिल्कुल आपने ये बात की। अब हम देख रहे हैं कि जो चीज़ें माजी में गलत थी आज वो सही हो गई हैं, जो चीज़ें फिर आज सही होंगी वो हम आइंदा देखेंगे कि ये जो फैसले इस तरह से सुप्रीम कोर्ट से आ रहे होते हैं कि पहले वो कोई और तशरीह हो जाती है फिर कोई और तशरीह हो जाती है, ये भी कैसे पॉसिबल हो रहा है? इसके ऊपर भी बड़ी अजीब सी बात समझ में आ रही है कि पहले आइन की एक डेफिनेशन हो गई है, एक बेंच कर देता है, एक चीफ जस्टिस करके जा चुका है, फिर दोबारा से एक चीफ जस्टिस उठते हैं और वो कहते हैं नहीं जी अब इस तरह से चलेंगे। तो ये क्या इतना आसान है आइन के साथ खेलना? देखिए ना, जहाँ पे सिस्टम ना हो, जहाँ पे ताकत पे ही फैसले होने हों, जहाँ पे आपके आइन और कानून को त्याग दिया जाए, वहाँ पे फिर ऐसे ही होता है ना, जब भी कोई ताकतवर होगा वो अपनी मर्जी के फैसले करेगा। और यही कुछ पाकिस्तान में हो गए। और हम देख रहे हैं कि आप देखें कि फैसले जो हैं वो रोज वास्तव में बदल जाते हैं। अभी आप एंटी टेररिज्म के फैसले ले लें, 7 सुप्रीम कोर्ट के जजेस के फैसले हैं कि टेररिज्म कोर्ट में सिर्फ टेररिज्म से मुतल्लिका केसेस जाएंगे। लेकिन आज आप देख लेंगे रोजाना जो केसेस जा रहे हैं वो पॉलिटिकल ओपोनेंट्स के खिलाफ टेररिज्म केसेस जो है वहां पे जाते हैं, और उससे सारी जो एक टेररिज्म कोर्ट्स हैं उनकी हैसियत और अहमियत और टेररिज्म लॉ की ही अहमियत खत्म हो गई है। और इसी से आइन के ऊपर जो फैसले जाते हैं वो भी जो है वो उनकी मर्जी से उन्होंने बना लिए हैं, जिसके नतीजे में एक बिल्कुल तबाही फिर गई है। फवाद चौधरी साहब, फ्लोर क्रॉसिंग को पूरी दुनिया में एक तरीके से हॉर्स ट्रेडिंग के तौर पे भी लिया जाता है, कंसीडर किया जाता है, और तहजीब याफ्ता माशरों में और ममालिक में हम देखते हैं कि इसकी इजाज़त नहीं है। ये फ्लोर क्रॉसिंग का जो रास्ता दिया है चीफ जस्टिस ने आज के इस फैसले के बाद, क्या हमने हॉर्स ट्रेडिंग को भी रास्ता दे दिया पार्लियामान के अंदर? देखिए जाहिर है ना, जो आर्टिकल 63 आया था वो इसलिए आया था कि हम हॉर्स ट्रेडिंग जो है वो रोक सके, और मकसद ये था असूली तौर के ऊपर तो ये देखिए ना अनडेमोक्रेटिक है आर्टिकल, क्योंकि आप ये कह रहे हैं कि जो मेंबर्स आएंगे वो अपनी पार्टी के फैसले के खिलाफ वोट नहीं कर सकते। दुनिया में तो ऐसे नहीं होता है। दुनिया में तो हर जगह अपनी मर्जी से वो क्रॉस पार्टी जो है वो फैसले करते हैं। बट यहाँ पे क्योंकि ये क्रॉस पार्टी फैसलों की इजाजत इसलिए ली गई कि बहुत ज्यादा जो है वो या मंडियां लगती थी, और अब तो खैर आपके सामने लोगों को बाजू मरोड़ के वोट लिया जाता है, किसी के बच्चे अगवा कर लो, किसी की जो है वो बेगम को अरेस्ट कर लो,
खुद जो है पकड़ो, तशद्दुद करो, वोट, इस तरह तो हो रहा है यहाँ पे। तो एक बिल्कुल आई वुड से कि तमाशा ही बन गया है, जिसकी वजह से आर्टिकल 63A की अब बड़ी अहमियत थी और सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा, फैसला किया कि हम फ्लोर क्रॉसिंग के को मुकम्मल ही रोक दें। लेकिन अब तो ये दोबारा शुरू हो गया है सिलसिला, और आप देख ही रहे हैं कि जो हालात जा रहे हैं उसमें कैसे जो मामला हैं वो आगे बढ़ रहे हैं, और उस पर जमहूरियत, आइन, कानून तो बहुत पीछे रह गए। कितना डैमेजिंग होगा ये फ्यूचर में हमारे लिए? ये बहुत डैमेजिंग होगा, क्योंकि इसके नतीजे में आप देखें ना, जो आइन और कानून की अहमियत तो मुकम्मल तौर के ऊपर खत्म ही हो गई है, और अब तो इंडिविजुअल जो है वो फैसले करेंगे। ठीक हो, इंडिविजुअल फैसले करेंगे, आइन और कानून की अहमियत बिल्कुल खत्म हो गई है। फ्लोर क्रॉसिंग की इजाजत देने से, फ्लोर क्रॉसिंग के लिए रास्ता हमवार किया गया है, ऐसा फैसला सुनाने से जमहूरियत को डेंट पड़ा है। बहुत शुक्रिया फवाद शाही साहब हमारे साथ मौजूद थे, साबिक़ वफाकी वजीर जी, और बड़े कानूनदान भी और बेहतर चीज़ों को इस हवाले से टेक्निकली जानते समझते हैं और उसी हवाले से बात कर रहे थे। और 63A का मामला हमने अभी आपको सारे शॉर्ट सुनाए कि माजी में हुकूमत जब अपोजिशन में बैठी थी तो सारे लोगों ने टिल द टॉप टियर टिल द एंड क्या क्या कहा इस हवाले से, जब बेंच बनना था, और फिर आज क्या हो रहा है ये भी हमारे सामने बड़ा अनफॉर्चुनेट मामला है। इसी सब पे मजीद भी बात करेंगे। मेरे साथ शजरा मनसब साहिबा ज्वाइन करेंगी हुकूमत से, MNA मुस्लिम लीग नून। ताज हैदर साहब ज्वाइन करेंगे, सीनियर रहनुमा है, CEC के मेंबर है पीपल्स पार्टी के, और न्याजुल्लाह खान न्याजी होंगे PTI से। बहुत शुक्रिया आप तीनों मौजूद मेहमानों का। शजरा मनसब साहिबा की तरफ जाऊँगी। शजरा मनसब साहिबा बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। शजरा मनसब साहिबा, हुकूमत की तरफ से कोई इस पर बात इस वक्त इस तरह की समझ नहीं आ रही कि की जाए जैसे कि माजी में की जाती थी। 63A के केस के मामले पे जब माजी में बेंच बना, और मैंने उसकी पूरी माजी की भी आगाज़ में डिटेल दी थी, और उमर बंदियाल साहब ने दरख्वास्तों को इकट्ठा करके फ़ैसला सुनाया था। इस फैसले को का शुमार जब इसकी तशरीह की गई थी 63A की रेफरेंस में, तो वो बुनियादी ये था कि जी जमहूरियत को डेंट ना पड़े, सियासतदानों की मंडियाँ लगाने का मौका फराहम ना किया जाए, उसको रोका जाए, फ्लोर क्रॉसिंग के लिए रास्ता हमवार ना हो। लेकिन अब वो रास्ते हमवार हो रहे हैं फ्लोर क्रॉसिंग के, और सियासतदानों की मंडियाँ लगाने के लिए एक और मौका लग रहा है। ये फ्लोर क्रॉसिंग का मामला एथिकल मामला, एक ऐसा एटिकेट्स का भी मामला, एक एथिक्स का भी मामला है कि जी आप अपनी किस तरह से अगेंस्ट जाके जो है वो वोट देंगे और क्या करेंगे। ये सारा मामला बड़ा अफसोस नाक लग रहा है। जमहूरियत की हकीकी रूह को बहाल करने के हवाले से इस पे बार बार बातें होती रही, आप लोगों की जानिब से भी बार बार बात होती रही कि फ़्लोर क्रॉसिंग नहीं होनी चाहिए कभी भी, लेकिन अब भी फ़्लोर क्रॉसिंग जब शुरू होगी तो ये किस नहज पर जाएगी? बहुत शुक्रिया। देखिए, पहले सबसे मैं एक बात क्लियर करना चाहती हूँ कि हमारी जो भी सिस्टम हमारा चल रहा है, पार्लियामेंट और बाकी जितने भी इदारे, उन सब का सरचश्मा जो है वो आईन है। आईन में जो लिखा गया है उसके अकॉर्डिंग, उस आईन और कानून को फॉलो करते हुए हमने अपना ज़ाब्ता जो है वो उसको डिटर्मिन करना है। अब बात यह है कि जो आर्टिकल 63A है वो बड़ी क्लियर, उसमें उसकी तशरीह की जरूरत नहीं। इट्स रिटन वेरी क्लियरली इन सिंपल टर्म्स कि अगर कोई अपनी पार्टी की हिदायत से इनहराफ करके वोट देता है तो फिर उस पार्टी का सरबरा उसको ये कह सकता है कि इनहराफ कर उसको डिसीट कर सकता। अब इसमें से ये तशरीह निकाल लेना या ये उसको एक्चुअली ये तशरीह नहीं है, दिस इज अ कम्प्लीटली न्यू थिंग कि उसका वोट ही काउंट नहीं होगा। ये री राइटिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन था। मैं इस वक्त आर्टिकल 63A की अच्छाई या बुराई के ऊपर बात नहीं कर रही, मैं ये बात कर रही हूँ कि दिस इज व्हाट आर्टिकल 63A इज, दिस इज व्हाट्स रिटन इन द कॉन्स्टिट्यूशन। अगर हम समझते हैं कि इसमें कोई तब्दीली करनी है तो फिर वो सिर्फ और सिर्फ पार्लियामेंट कर सकता। पार्लियामेंट के अंदर अगर तमाम लोग ये समझें, 2/3 मेजॉरिटी ये समझे कि इसको अभी हमें मजीद चेंज करना है, तो फिर ये पार्लियामेंट में चेंज, और किसी इदारे को ये हक नहीं है कि वो इसको चेंज करे या इसको रीराइट करे। और आज का जो फैसला है उसमें अभी ये कहा गया कि जुडिशरी ने इजाजत दे दी है हॉर्स ट्रेडिंग की। नो, जुडिशरी ने सिर्फ जो कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल था उसको अपनी सही हालत में दोबारा से कह दिया कि दिस इज व्हाट दिस आर्टिकल इज, राइट। और हॉर्स ट्रेडिंग गलत है, सारा कुछ है, लेकिन उसका जो आर्टिकल 63A कहता जुडिशरी उसको चेंज नहीं कर सकती।
وہ صرف اور صرف پارلیمنٹ کر سکتا ہے اگر ہم سمجھے کسی وقت کہ اس کو چینج کرنا چاہیے. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ فلور کراسنگ ہونی چاہیے؟ یعنی کہ نہیں، میں بالکل یہ نہیں سمجھتی، اور نہ ہی اس میں آئین نے لکھ دیا ہے کہ یہ جگہ ہیں، یہ چیزیں ہیں، یہ ووٹس ہیں جس میں کہ ہر جو پارلیمنٹ کا ایم این اے. آپ کو نہیں پتا کہ جب اس طرح کی ترمیم آ رہی ہوتی ہیں یا معاملات ہوتے ہیں تو کس طرح سے بولیاں لگ رہی ہوتی ہیں، کس طرح سے پیسوں کے تبادلے ہو رہے ہوتے ہیں؟ یہ ماضی میں آپ لوگ خود بھی بتاتے رہے. جی دیکھیے، میں آپ کو صرف آئین کی بات کروں. آئین میں لکھا ہوا ہے کہ اس جگہ پہ کوئی بھی ممبر اپنی پارٹی کے خلاف ووٹ نہیں دے سکتا. آرٹیکل 63A میں لکھا ہوا ہے کہ اگر وہ ووٹ دے گا تو اس کو یہ سزا ملے گی. رائٹ، آبویسلی یہ ہارس ٹریڈنگ کو ڈسکریج کرنے کے لیے ہی لکھا گیا تھا، اور کسی قسم کی یہ جو فلو کراسنگ ہوتی ہے اس کو ڈسکریج کرنے کے لیے آرٹیکل بنا تھا. اگر ہم سمجھتے ہیں، پارلیمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ اس میں مزید ترمیم لانی چاہیے تو دین دیٹ ہیز ٹو بی براٹ ان دا پارلیمنٹ. ٹھیک ہو گیا. تاج حیدر صاحب کی طرف جاؤں گی. تاج حیدر صاحب، آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ جی جی. تاج حیدر صاحب، یہ آج کا فیصلہ آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ ماضی کے جب آپ لوگ اپوزیشن میں تھے سارے، میں نے اس وقت ابھی اسٹیٹمنٹ اور شارٹ سنا دیے ہیں کہ سب پہلے کیا کہہ رہے تھے اور آج کیا کہہ رہے ہیں. اس وقت بہت اچھا تھا یہ کہ 63A کی وجہ سے کہ جی فلور کراسنگ بند ہو گئی ہے، منڈیاں نہیں لگیں گی، اور آج جو ہے وہ بات چینج ہو گئی ہے بالکل ہی. تو یہ کیا وجہ ہے کہ اتنا ڈراسٹکلی اتنی کم ٹائم کے اندر جو ہے وہ اتنا بڑا چینج آ گیا ہے ذہنوں کے اندر سیاسی جماعتوں کی، کہ جو اپوزیشن میں تھیں تو سمجھتی تھیں کہ بہت اچھی بات ہے، آج حکومت میں تو سمجھتی ہیں کہ نہیں جی یہ فیصلہ کالعدم ہوا ہے تو یہ زیادہ بہتر ہے؟ دیکھیے، یہ آرٹیکل 63A جو ہے یہ آئین کی 14ویں ترمیم ہے، 14th امینڈمنٹ آف دا کانسٹیٹیوشن، اور میں اس کا ایک ووٹر ہوں، اور ہم نے اس کے فیور میں اس وقت ووٹ دیا تھا، کیونکہ پوزیشن اس وقت یہ تھی کہ جو حکمران جماعت تھی اس کو ایوان صدر کی طرف سے توڑا جا رہا تھا اور ایک نئی پارٹی کھڑی کی جا رہی تھی، اور اس طریقے سے جو پارلیمنٹ تھی اس کے اختیارات اور اس کا وقار وہ بالکل مٹی میں ملایا جا رہا تھا. تو اس لیے آرٹیکل 63A بنایا گیا کہ ہارس ٹریڈنگ کے ذریعے حکومتیں نہ گرائی جائیں. اب اس وقت بھی اس پہ بڑے اعتراضات ہوئے تھے، اور ہماری پارٹی کے بھی کئی سینئر لوگوں نے اس پہ اعتراض کیے تھے کہ صاحب اگر کسی کی رائے اپنے باضمیر طریقے سے وہ یہ سمجھتا ہے کہ پارٹی جو اس وقت کر رہی ہے وہ صحیح نہیں کر رہی، تو آپ اس کا گلا کیوں گھونٹ رہے ہیں کہ وہ اس کے خلاف ووٹ نہیں دے سکتا. اور بارہا ایسے مرحلے آئے کہ جب بہت سخت اختلاف پارٹی کے ممبروں کو، منتخب ممبروں کو ہوا پارٹی لائن سے، لیکن وہ مجبور تھے کہ وہ وہاں جا کے اور ہاتھ اٹھا دیں اور جو بھی پارٹی نے حکم دیا ہے وہ اس پہ چلتے رہیں. اچھا، اب یہ ہوا ہے کہ وہ حالات بدل گئے ہیں اور اب جو حالات ہیں وہ بالکل دوسرے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ آخر جو لوگ اپنے ضمیر کے مطابق ووٹ دینا چاہتے ہیں، چاہے سے وہ پارٹی لائن کے خلاف ہی کیوں نہ ہو، تو ان کو کیوں نہ اجازت ہو اپنے ضمیر کے مطابق ووٹ دینے کی. اچھا، یہ جو معاملہ ہے اور یہ جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ ہاں یہ آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ یہ شک ہوتا ہے کہ ہاں جی یہ جو ہے ہارس ٹریڈنگ کی گئی ہے اور پیسے لے کے ووٹ دیے گئے. اس صورت میں جو پارٹی کا سربراہ ہے اس کو اب بھی یہ اختیارات ہیں کہ وہ ممبر کو ڈیسیٹ کر سکتا ہے، یعنی ممبر اپنی پارلیمنٹ کی سیٹ جو ہے وہ چھوڑنے پر مجبور ہوگا اور پھر ایک سیٹ خالی ہوگی اور نئے الیکشن کے ذریعے بھری جائے گی. تو وہ اپنی مرضی سے ووٹ ضرور دے گا، لیکن ساتھ ہی ساتھ اس کے سر پہ یہ بھی تلوار لٹک رہی ہوگی کہ اس کی سیٹ جو ہے وہ ختم کی جا سکتی ہے اور اس کو پھر سے الیکشن لڑنا ہوگا. سر لیکن وہ ایک ڈیمیج تو دے جائے گا نا الٹیمیٹلی پارٹی کو. جی وہ ایک ڈیمیج تو دے جائے گا نا الٹیمیٹلی پارٹی کو، جب تک وہ بعد میں فیصلے ہوں گے اس کو ڈی سیٹ کیا جائے گا یا جو بھی، لیکن اس وقت تک وہ ڈیمیج تو دے جائے گا.
اب اس موجودہ حالت کو ہی دیکھ لیجئے کہ اپوزیشن کی جو جماعت ہے اس کی کھلی رائے تھی کہ آئینی ترمیم کی جائے. اب اپوزیشن نے اب کی جو جماعت ہے اس نے اپنی رائے بدلی ہے کہ آئینی یہ کہ جو فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہے اس کو اپوز کر رہے ہیں وہ، حالانکہ انہوں نے سپورٹ کیا تھا. تو اب اگر کچھ لوگ ہیں کہ جو سمجھ رہے ہیں کہ وہی ٹھیک ہے اور پارٹی کی رائے شروع میں یہی تھی، تو پھر وہ کیوں مجبور ہوں ووٹ دینے کے لیے ایسا کہ جو ان کے رائے کے خلاف ہو، اور جو ان کی ہاں اگر وہ سمجھتے ہیں کہ فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہونا چاہیے تو وہ یہ رسک لیں کہ ان کی سیٹ جاری ہے. تو اس میں یہ ہے کہ اجازت بھی ہے اور رکاوٹ بھی ہے. اس فیصلے سے یہ بھی ہو گیا ہے کہ آپ کو اظہار رائے کی اجازت ہے، لیکن اگر آپ اس میں کوئی بدعنوانی کرتے ہیں یا کچھ کرتے ہیں تو پھر جو پارٹی کے سربراہ ہیں ان کو یہ مطلب ان کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ آپ کو سیٹ آپ کی خالی کر دیں. تو دونوں چیزیں اس کے اندر. ٹھیک ہے، مجھے یہاں ایک شارٹ کمرشل بریک کی طرف بھی جانا ہے، یہیں سے گفتگو کو جاری کریں گے. شہزاد منصب صاحبہ اور تاج حیدر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں جی، اور بات ہو رہی ہے اس وقت آئینی ترمیم کے حوالے سے اور ان فیصلوں پر جو کہ آج کل سپریم کورٹ میں جی پیش کیے جا رہے ہیں. یہاں ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. آپ دیکھیں جسٹ اسٹے ٹیون. ویلکم بیک ناظرین. اور بریک پہ جانے سے پہلے جی بات ہو رہی تھی 63A کے فیصلے کے حوالے سے جو سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا ہے. شہزاد منصب صاحبہ کی طرف جاؤں گی. شہزاد منصب صاحبہ، اچھا آج مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی، آپ نے یقیناً سنا بھی ہوگا، ایک سٹیٹمنٹ دیا. انہوں نے وہ بھی بڑے ووکل نظر آئے اس حوالے سے. انہوں نے کہا کہ آئینی ترمیم پر جلد بازی قبول نہیں ہوگی، اور یہاں تک انہوں نے کہہ ڈالا ہے کہ جی یہ جو حکومت کے ساتھ پلس ہونے کی بات ہے اس پر ہم آمادہ نہیں ہیں. اور یہ تک بھی انہوں نے کہا کہ شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس کے پیش نظر آئینی ترمیم کا بل مؤخر کر دیا جائے تاکہ جو ہے وہ طریقے سے اس کے اوپر بات ہو سکے. تو یہ ساری چیزیں اس وقت بات ہو رہی ہے، اور اپوزیشن کا ایک اہم اس وقت پارٹ ہے مولانا صاحب، جو کہ آپ کے سربراہ رہے ہیں پی ڈی ایم کے، اور آپ کو لیڈ کر رہے تھے ماضی میں، اپنی ماضی قریب میں. تو وہ بھی بڑے نالا نظر آ رہے ہیں. تو کیا ہوا اب تک؟ کیا کوئی ڈائلاگ کا فیس ان کے ساتھ جو مذاکرات چل رہے تھے وہ کہیں حتمی رائے تک نہیں پہنچے، نتیجے تک؟ دیکھیے، مولانا بہت ایک زیرک سیاستدان ہیں، بہت ایکسپیرینس رکھتے ہیں، اور ہماری جو حکومتی جماعت اور ہماری اتحادی جماعتیں ہیں وہ بھی بڑی جمہوریت میں یقین رکھنے والی جماعتیں ہیں، ایکسپیرینس جماعتیں. میاں نواز شریف صاحب اور محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ نے چارٹ آف ڈیموکریسی پہ سب سے پہلے سائن کیا، بعد میں باقی تمام کافی جماعتوں نے بھی اس پہ سائن کیا. تو ہم ہمیشہ سمجھتے ہیں کہ باتیں یا ڈبیٹ یا سیاسی جو قوتیں ان کو آپس میں بات چیت کر کے کسی نتیجے پہ پہنچنا چاہیے. یہی بیسٹ طریقہ آئینی ترمیم لانے کے لیے. ایک جو ہے جب تک کنسنسس، براڈ کنسنسس نہیں ہوتا، 2/3 میجورٹی نہیں اس چیز پہ اگری کرتی کہ آئینی ترمیم لائے، تب تک تو آئینی ترمیم ہو ہی نہیں سکتی. تو ہماری بات چیت مولانا صاحب سے جاری ہے، اور ہم تمام جماعتوں کو بلکہ بارہا کہہ چکے ہیں کہ اگر اس ترمیم کے اوپر کوئی وہ اس سے بہتر اپنی رائے پیش کرنا چاہتے ہیں، اس میں کوئی چینج لانا چاہتے ہیں، کچھ ایسی چیز ہے تو اس کے لیے ہم ویلکم دیں. تو یہ بات چیت جاری ہے. جس وقت ہم سمجھیں گے کہ 2/3 میجورٹی ہو گئی ہے تو اس وقت ہی آئینی ترمیم آئے گی. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ آئینی ترمیم میں زیادہ تر چیزیں وہ ہیں جو کہ کئی جماعتوں کی اس حصہ بھی رہی ہیں، اور وہ پہلے سے اس چیز کے اوپر بات بھی کرتے رہے، اور وہ چارٹ آف ڈیموکریسی کا بھی حصہ تھے. تو اس لیے اس وقت صرف تنقید برائے تنقید جو کی جا رہی ہے ایک جماعت کی طرف سے، یا یہ سوچا جا رہا ہے کہ پتہ نہیں اس کا آئینی ترامیم کے پیچھے کیا کوئی ایسی چیز ہے، ایسی کوئی بات نہیں. جوڈیشل ریفارم جو ہیں they are very necessary for our system. ہم بہت دیر سے تمام جماعتیں یہ چاہ رہی ہیں کہ جوڈیشل ریفارمز ہوں. جوڈیشری میں بھی اور بھی اداروں میں بہتری کی بہت گنجائش ہے. تو ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر کوئی بہتری آ رہی ہے، اگر پارلیمنٹ یہ سمجھتی ہے، اور پارلیمنٹ از دا سپریم لا میکنگ باڈی،
पार्लियामेंट अगर ये समझती है कि कुछ चीजें आनी चाहिए ऐसी जिससे कि बेहतरी आए हमारे इंसाफ के सिस्टम में और लोगों को इंसाफ की फराहमी में और इंसाफ के निज़ाम की दुरुस्तगी हो, तो ये आई थिंक इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं होनी चाहिए। मौलाना से हम अभी भी बात कर रहे हैं, बाकी तमाम जमातों से भी, एंड आई थिंक इंशाल्लाह वी विल रीच ए कंसेंसस। अच्छा, इसमें एक और भी चीज़ है, चले ये तो एक तरफ ये तरमीम के हवाले से ये तमाम तर इशूज़ बने हुए, एक एहतजाज के कॉल के हवाले से भी मामलात बने हुए। मैं ख़ुद भी इस्लामाबाद में ही थी और जो सूरत हाल वहाँ देख रही हूँ, वो कोई हमारे डिप्लोमेटिक पूछ रहे थे कि इतने कंटेनर बाहर से आए हुए दोस्त भी, कि इतने कंटेनर हमें नज़र आ रहे हैं, क्या यहाँ पे पोर्ट है कोई मुझसे? तो वो मैं यही बात सोच रही थी और देख रही थी। मैंने कहा नहीं, ये तो कराची नहीं है, यहाँ कोई पोर्ट नहीं है, ये इस्लामाबाद है। लेकिन जो हालात इस वक्त बनाए हुए हैं, वहाँ कंटेनर जिस तरह लगाए हुए हैं, जो चीज़ें इस वक्त हो रही हैं, फिर आज मोहसिन नकवी साहब कह रहे हैं कि जी रेंजर्स तलब कर ली गई है, आर्मी तलब कर ली गई है, और जो एहतजाज की कॉल है उसके लिए निपट लेंगे, ये हो जाएगा वो हो जाएगा। ये कन्फ्रंटेशन की सियासत इस तरह से, हुकूमतों का क्या ये रवैया होता है कि वो इस तरह से एक्ट करती हैं जिस तरह से अभी हम देख रहे हैं कुछ दिनों से हो रहा है? 2 घंटे का टाइम दिया जाता है, जी जलसा कर लो। ये नए प्रेसिडेंट्स आप लोग जो सेट कर रहे हैं, आपको एहसास है कि आगे जाके, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है हुकूमत का वक्त एक सा नहीं रहता और हमेशा हुकूमत भी नहीं रहती, तो जब आप अपोजिशन में आएंगे तो ये 2 घंटे में जलसा कर लो, कचरा कुंडी में जलसा कर लो, कॉल पे नया लाने दो, ये सारी चीज़ें आप लोग को लगता है कि आगे जाके आपके साथ भी अगर जब पलट कर आएंगी तो ये बड़ी आसान होंगी? देखिए, द लार्जर पिक्चर मैं समझती हूँ, आप बिल्कुल सही कह रही हैं। जमहूरी निज़ाम में हर एक को ये हक होता है कि वो एहतजाज भी करे, वो अपना बात भी करे, जो भी करे। लेकिन ये इस कॉन्टेक्स्ट में अगर थोड़ा सा आप देखें तो ये वही जमात है जब सीपेक हमारे मुल्क में आ रहा था, जिस वक्त के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग ने हमारे मुल्क में आना था 2014 में, तो ये धरना करके बैठ गए, जिसकी वजह से एक बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट जो कि पाकिस्तान में उस वक्त आ रही थी जबकि पाकिस्तान एक बहुत मुश्किल दौर में से गुजर रहा था, तो उस वक्त वो आगे चली गई, उनका दौरा मुलतवी कर दिया गया और उसमें काफी डिले फिर हो गई। इसी तरीके से आप देखें कि IMF को ये लोग खत लिखते रहे, इसी तरीके से IMF के सामने ये धरने करते रहे कि जी आप IMF अपना मुआहदा ना करे पाकिस्तान के साथ। पाकिस्तान को मुख्तलिफ दुनिया के ममालिक में जाके बदनाम करने की कोशिश करते रहे हैं कि पाकिस्तान ने तो सवाए करप्शन के और कुछ है ही नहीं। ये मैंने नहीं देखा कि किसी भी मुल्क में आपस में जितने भी इख्तलाफात हो कि किसी बाहर के मुल्क में जाके इस तरीके से अपनी डर्टी लिनन पब्लिक में की जाए। तो ये इस सियासी जमात ने इस वक्त, अब जबकि SCO की एक यहाँ पे कॉन्फ्रेंस हो रही है जो कि बहुत, मैं समझती हूँ इस खित्ते के लिए इस वक्त बहुत अहम ऑर्गेनाइजेशन है। ये एक इस खित्ते के लिए, इसकी पूरी इकोनॉमी के लिए तमाम मुल्क मिल के तो एक नया विजन दे रहे हैं। इस वक्त क्या डी चौक में आना या एहतजाज करना या कोई भी जलसा जुलूस करना, इसकी क्या अहमियत है? मुझे आप ये बताएं, कौन सी ऐसी अर्जेंसी है, कौन सी ऐसी अर्जेंट बात है जो कि 4 या 5 दिन या 1 हफ्ते के अंदर करनी बहुत जरूरी है? क्या इस जमात को ये सोचना नहीं चाहिए कि हम ऑलरेडी एक ऐसी अपनी तारीख बता चुके हैं 9 मई करके, 9 मई के बाद इस जमात ने ये शो कर दिया कि ये पुरअमन एहतजाज नहीं कर सकते बल्कि हर हद पार कर लेते। इन्होंने अपनी ही फौज की तनसीबात पे हमले कर दिए और उसकी वीडियोस मौजूद हैं। और उसके बाद अभी भी आप देख लें, जब भी इनको इजाजत मिली है तो इन्होंने किस किस्म की लैंग्वेज इस्तेमाल की। इनका जो इस वक्त मेन फेस ऑफ PTI है, अली अमीन गंडापुर, उन्होंने किसी को नहीं छोड़ा। उन्होंने अपनी ज़बान, किस किस्म का लहजा, किस किस्म की बातें की है, और यहाँ तक कि उन्होंने कहा है कि हम इंकलाब लाएंगे, और उन्होंने कहा कि हम जत्थे लेके और मशीनरी लेके एक दूसरे सूबे के ऊपर हमला कर देंगे। अब इस सारे कॉन्टेक्स्ट में क्या ये मुनासिब है कि जब इतनी एक इम्पोर्टेंट कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान में हो रही है और पूरी दुनिया से मंदोबीन आ रहे हैं, तो हम ऐसी एक जमात को कहें कि हाँ आ जाएं और आके आप अपना ये वही जमात है जिसने इस्लामाबाद में भी आग लगाई, मेट्रो को और दरख्तों को आग लगाई, पेट्रोल बम्स फेंके इन्होंने जब पुलिस आई। तो इस जमात के माजी को देखते हुए किस तरीके से इसको हम इजाजत दे सकते हैं? बल्कि इनको बड़ी सख्ती से निपटा जाएगा अगर इन्होंने किसी भी किस्म की कानून को तोड़ने की कोशिश की।
تو آپ کو لگتا ہے ایسے میں اگر یہ پروٹیسٹ اسی طرح سے سختی میں آگے پیچھے ہو گیا, ٹائم چلا گیا, زیادہ لمبا ہو گیا اور یہ حالات اس طرح, تو پھر آپ کر لیں گے یہ کانفرنس؟ اس سے بہتر یہ نہیں ہوتا کہ آپ ان سے بات کریں, ڈائلاگ کر کے؟ حکومت کا کام ہوتا ہے, حکومت جو ہے وہ سربراہ ہوتی ہے, تو سربراہ کا کام ہوتا ہے کہ تمام لوگوں کو لے کے چلنا گھر کے. تو آپ کو نہیں لگتا کہ آپ اس سے بہتر ڈائلاگ کرتے ہیں اور ان کو کہتے ہیں کہ جی ایسی ہو جائے, اس کے بعد ہم آپ کو فلاں تاریخ دیتے ہیں اور آپ آئیں, آ کے بالکل ضرور کریں آپ یہ سارا جو بھی احتجاج آپ نے کرنا ہے؟ یہ بہتر نہیں تھا؟ دیکھیے حکومت ڈائلاگ کے لیے ہمیشہ تیار ہے, ہمیشہ اوپن ہے, ہمیشہ آن دا فلور آف دا ہاؤس پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے کہا, اور آج بھی ہم اس چیز کے لیے تیار ہیں. آپ کو پتا ہے کہ جیل سے ہمیشہ یہی بات آتی ہے کہ ہم کسی سیاسی جماعت سے بات کرنے کو تیار نہیں ہیں, اور انہوں نے آج سے کبھی, اب مولانا بھی تو یہی کوشش کر رہے ہیں نا کہ ان سے بات چیت کی جائے. کیا وہ کسی نتیجے پہ پہنچ رہے ہیں؟ ان کو بھی کوئی کسی قسم کی پازیٹیو نہیں آ رہی چیز. اور پاکستان کو سامنے رکھنا تمام جماعتوں کا, یہ بھی ایک وقت میں حکومت میں رہ چکے, اس وقت اپوزیشن میں, اپوزیشن بھی ایک بہت اہم حصہ ہوتی ہے جمہوریت کا, یہ بھی پارلیمنٹ میں ان کی پارٹی بھی موجود ہے. تو یہ تو مل کے ایک بات ہوتی ہے نا, مل کے ساری چیزیں چلتی ہیں. تو ہاں, حکومت از آلویز ریڈی فار ٹاک, فار اینی کائنڈ آف نیگوسیشن, لیکن اگر یہ لوگ بھی تیار ہوں گے تو پھر ہی نیگوسیشن ہوگی. اوکے, تاج حیدر صاحب آپ سے بھی اسی حوالے سے سوالات کروں گے. ایک طرف مولانا فضل الرحمان ہے, صاحب مولانا صاحب کہہ رہے ہیں ترمیم کے معاملے پر جلد بازی ہو رہی ہے جو قبول نہیں ہے. بلاول صاحب بار بار جا کے مولانا صاحب سے ملے ہیں, کافی ملاقاتیں ہوئی ہیں, لیکن وہ بھی بے سود رہی ہیں. یہ پی ڈی ایم کے ہیڈ کے طور پہ مولانا صاحب تھے اور اس وقت بھی سب سے زیادہ آگے آپ سارے لوگ ہی ان کے ساتھ تھے موجود, اور اب ایسے بھی کیا حالات بن گئے اتنی تیزی کے ساتھ کہ جی اتنے کم وقت میں, قلیل وقت میں اتنی دوریاں ہو گئی, اور مولانا صاحب تو بالکل بھی راضی نہیں ہے. وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ جی بالکل آمادہ نہیں ہے کسی بھی قیمت پر حکومت کے ساتھ پلس ہونے پر. دیکھیے, آخر یہ کیوں سمجھ لیا جائے کہ جتنے بھی ہمارے سیاستدان ہیں وہ سب بکاؤ مال ہیں اور ضمیر نہیں ہے. ہر چند کے سیاستدان تو پھانسیوں تک پہ چڑھے ہیں اپنے ضمیر کے تقاضے پہ, اور انہوں نے تکلیفیں برداشت کی ہیں اور قربانیاں دی ہیں. تو یہ سوچ لینا کہ نہیں جناب کوئی بھی اگر اپنے ضمیر کے مطابق ووٹ دیتا ہے تو یقیناً کوئی نہ کوئی بدعنوانی ہوئی ہے, میرے خیال سے یہ ناانصافی ہے اور یہ نہیں ہونا چاہیے. دوسرے یہ کہ حالات جس طرف جا رہے ہیں کہ پارٹیوں میں آپس میں بات چیت ہو رہی ہے, مسودے تیار کیے جا رہے ہیں اور وہ مسودے سامنے رکھے جا رہے ہیں, تو اب یہ کوئی خفیہ چیز نہیں رہی ہے. پھر پارلیمنٹ کی کمیٹی بن چکی ہے اس آئینی ترمیم پہ غور کرنے کی. پاکستان تحریک انصاف اس کمیٹی کا حصہ ہے اور ان کی ایک اوپینین ہے. تو جس طرف یہ معاملہ جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ سب آپس میں مل بیٹھ کے اس ترمیم کو بہتر سے بہتر بنائیں گے اور ایک اتفاق رائے پیدا کریں گے, اور اتفاق رائے سے یہ ترمیم جو ہے بالآخر منظور کی جائے گی. اور ہماری پوری کوشش یہ ہے, چیئرمین بلاول بھی بار بار کہتے رہیں کہ یہ اتفاق رائے اور سب کے ساتھ مل کے اس کو کرنا ہے. حضرت مولانا فضل الرحمان بھی یہی چیز بار بار کہتے رہیں. تو کیا ہی اچھا ہو کہ اگر وہ اتفاق رائے پیدا ہو جائے اور تحریک انصاف اپنے جو درست موقف تھا پہلے جس پہ وہ تھی وہ اس کے اوپر واپس آ جائے اور اس ترمیم کو بہتر سے بہتر بنانے میں بھرپور حصہ لے. اچھا, اس میں ایک اور بھی چیز ہے, یہ جو جلسے کی بات ہو رہی ہے اور جس کے اوپر اس قسم کی بات آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ کی جا رہی ہے حکومت کی طرف سے, کیا آپ کو لگتا ہے کہ مار دھاڑ کی بات اگر ادھر سے کی جاتی ہے تو ادھر سے بھی یہی کی جائے؟ حکومت کا کیا جو ہے وہ ہونا چاہیے اسٹانس اس طرح سے اس معاملے کو ہینڈل کرنے کا, کیونکہ ایس سی ہو رہی ہے اینڈ دیٹ از ویری امپورٹنٹ ایز وی آل نو. تو اس میں اس طرح سے ڈیل کرنا زیادہ بہتر ہے جس طرح سے محسن نقوی صاحب آج کہہ رہے تھے؟ دیکھیے, اب بعض اوقات جذباتی باتیں ہو جاتی ہیں اور اگر اتفاق رائے پیدا کرنا ہے تو ان جذباتی باتوں سے ہمیں گریز کرنا چاہیے. لیکن اصل مسئلے پہ بیٹھ کے جب بھی گفت و شنید ہوتی ہے اور جب بھی بات چیت ہوتی ہے تو اتفاق رائے پیدا ہوتا ہے.
ہم بار بار اس کو دیکھ چکے ہیں. ہم نے 18ویں ترمیم میں بھی دیکھا ہے کہ کس طریقے سے ہم نے چارٹر آف ڈیموکریسی کے اندر دیکھا کہ اتنی مخالفتیں تھیں سب کی، اس کے بعد بھی ایک چارٹر پاس ہوا. اور اب تو ایک ایسی ترمیم سامنے آئی ہے جس پہ ایک بنیادی اتفاق رائے تمام سیاسی جماعتوں کے اندر پایا جاتا ہے، وہ یہ کہ ملک کے اندر وفاقی آئینی عدالت قائم کی جائے. اب وہ عدالت کس طریقے سے قائم کی جائے، تو کچھ ذیلی باتیں جو ہیں ان پہ بات کرنی ہے، اور میرے خیال سے اگر نیک نیتی سے ان پہ بات کی جائے گی تو نہ صرف اتفاق رائے پیدا ہوگا بلکہ ایک بہت اچھی آئینی ترمیم ہم لا سکیں گے جو ملک و قوم کے مفاد میں ہوگی. اچھا، یہ جلسے کی جس طرح سے اجازت مل رہی ہے حکومت کی طرف سے جلسوں کی، کیا یہ صحیح ہے آپ کی نظر میں؟ نہیں، وہ حکومت کی اپنی پالیسی ہے. جس طریقے سے دیکھ رہے ہیں وہاں بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر بات چیت کے دروازے کھولے جائیں اور ایک طریقہ کار بہتر اختیار کیا جائے اور اپوزیشن جو ہے وہ بھی ٹیبل پہ آ کے بیٹھے تو یہ مسئلے بھی حل ہو سکتے ہیں. کیونکہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ جو حل نہ ہو سکے، لیکن اس کے لیے ایک دوسرے کے قریب آنا پڑتا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ بہت پہلے تحریک انصاف بیٹھی تھی ایم آر ڈی کی جماعتوں کے ساتھ الیکشنز کے کرانے پہ، اور ایک اتفاق رائے ہو گیا تھا، لیکن عین موقع پہ جب کہ اس کا اعلان کرنا تھا وہ کہہ دیا گیا کہ نہیں جی کوئی اتفاق رائے نہیں ہوا ہے. تو یہ جو چیز ہے کہ نہیں ہم نہ کھیلیں گے نہ کھیلنے دیں گے، یہ میرے خیال سے صحیح رویہ نہیں ہے. درست رویہ یہ ہے کہ ہاں ہم بیٹھیں گے، ہم بات چیت کریں گے اور اپنا موقف ہم سامنے رکھیں گے، اپنا نقطۂ نظر سامنے رکھیں گے، دوسروں کو اس پہ متفق کرنے کی کوشش کریں گے. اور یہ اگر ہوتا ہے تو کمیٹی کی 1-2 سٹنگز کے اندر میرے خیال سے ایک مشترکہ بل بنایا جا سکتا ہے جس پہ سب ووٹ دیں گے اور اس پہ یہ 63 وغیرہ کا مسئلہ آئے گا ہی نہیں سرے سے. اچھا، لیکن یہ جو جلسوں کے وقت کا اور جس طرح سے جگہوں کا تعین کیا جا رہا ہے، 2 گھنٹے دے دو 3 گھنٹے، یہ جو پریسیڈنٹ سیٹ ہو رہا ہے نیا حکومت میں ہوتے ہوئے حکومتی جماعتوں کا، آپ کو لگتا ہے یہ آگے جا کے جب اپوزیشن میں ہوں گی حکومتی جماعتیں تو ان کے لیے آسان ہوگا پھر فیس کرنا؟ دیکھیے، غلطی ایک طرف سے نہیں ہوتی، اور اگر ہم یہ سوچ لیں کہ جو کچھ ہم کہہ رہے ہیں یا کر رہے ہیں وہی صحیح ہے اور جو بھی دوسرا کر رہا ہے وہ غلط ہے، تو میرے خیال سے یہ ایک مثبت طریقہ نہیں ہے. لیٹس بی پازیٹیو کہ بھائی یہ ہاں کہیں ہم سے بھی غلطی ہو رہی ہوگی، کہیں دوسرے سے بھی غلطی ہو رہی ہوگی، تو یہ صرف ایک ہی طریقہ ہے کہ بجائے اس کے کہ لشکر لائے جائیں اور مار دھاڑ کی جائے، ایک گفتگو کی جائے اور گفتگو کے ذریعے جو بھی طے ہوتا ہے اس پہ دونوں جماعتیں نیک نیتی سے عمل کریں. ٹھیک ہو گیا. بہت شکریہ شہزاد منصف صاحبہ آپ کا اور تاج حیدر صاحب آپ کا، دونوں معزز مہمانوں کا بے شکریہ. اس سے پہلے فواد شاہی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین، اور پروگرام کا اختتام کی طرف بڑھیں، لیکن اختتام کرنے سے پہلے آج کی ایک افسوسناک خبر، اور ہمارے K21 فیملی کے لیے، K21 نیوز چینل کے لیے ایک بہت زیادہ دکھ اور تکلیف کا دن آج. ہماری فیملی، یعنی کہ ظاہر سی بات ہے جب آپ ایک چینل میں ہوتے ہیں اور جب ایک چینل چل رہا ہوتا ہے تو وہ ایک گھر کی طرح ہوتا ہے، ایک فیملی کی طرح ہوتا ہے. جس طرح سے گھر کے اندر آپ کے مختلف ممبران ہوتے ہیں، اسی طریقے سے ایک ادارے کے اندر بھی مختلف ممبران ہوتے ہیں. تو K21 نیوز سے وابستہ ہماری ہر دل عزیز شخصیت اور ہمارے بڑے سینئر DOP شمیم صاحب، یعنی کہ جن کو ہم اور لالا بھائی کے نام سے بہت مشہور تھے، جنہوں نے ماضی میں پاکستان ٹیلی ویژن کے لیے بھی بہت سارا اور بیش بہا اور بڑا قیمتی اور بڑا زبردست کام کیا، اور ان سے بہت سارے اداکاروں نے بہت کچھ سیکھا. اور ہمارے یہاں بھی ایک گھر کے جس طرح بڑے کی اہمیت ہوتی ہے اس طرح کی مانند اس چینل میں ہمارے اس اسٹوڈیو میں روزانہ ہمارے ساتھ یہاں بیٹھے ہوتے تھے. آج حرکت قلب بند ہونے سے ہمارے ہر دل عزیز لالا بھائی ہمارے درمیان موجود نہیں رہے، لیکن جب وہ چلے گئے ہیں تو آج ہمارے پوری فیملی کی ہر آنکھ
اشکبار ہے اور ہم سب انہیں اچھے الفاظ میں ہمیشہ زندگی میں یاد رکھیں گے. اور اس افسوس کی گھڑی میں، اس دکھ کی گھڑی میں ہماری پوری K21 نیوز کی ٹیم ان کی فیملی کے ساتھ ہے، اور ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب عطا فرمائے، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اور اسی کے ساتھ جی ناظرین آج دکھ بھرے الفاظ کے ساتھ اپنے پروگرام کا اختتام کرتے ہیں کہ آپ بھی انہیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.